أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أخيه ووزيره وابن عمه أمير المؤمنين امام المتقين سر الله في العالمين علي بن ابي طالب ثم الصلاة والسلام على اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله صلى الله عليه وسلم مؤمنين اور مؤمنات برادران وخواهران الاسلام المادی سنٹر برکلن مرکزی جشن مولود کعبہ کی آخری تقریر کے لیے جو عنوان ہے سخن منتخب کیا ہے وہ عنوان بھی ہے جشن مولود کعبہ اس لیے کہ اس سے بڑا جشن خالق اور مخلوق کا مشترکہ کوئی نہیں ہوتا یہ وہ جشن ہے جس میں خالق اور مخلوق دونوں کا مشترکہ جشن ہے اس لیے کہ قرآن مجید میں ارشاد ہے فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ چار مرتبہ یہ آیت ریپیٹ ہوئی ہے چار مرتبہ کہ جب میں مجسمہ آدم میں روح پھونک دوں تو اے فرشتوں تم سجدے میں گر جانا جب تک یہ مٹی ہے سجدہ نہ کرنا جب میری روح اس میں آ جائے تو سجدہ کرنا پتہ چلا سجدہ نہ مٹی کا ہوتا ہے نہ پتھر کا بلکہ سجدہ ہوتا ہے نسبت کا سجدہ ہوتا ہے نسبت کا جب تک آدم میں خاک ہے اور تراب ہے تو سجدہ نہیں کرنا جب میری روح آ جائے تو سجدہ کر لینا شاید یہی وجہ رہی کہ اس وقت تک کعبہ کا سجدہ نہیں کرایا جب تک علی نہ آ گیا مجھے ملاحظہ فرما رہے ہیں دوسرے لفظوں میں میں یوں عرض کروں کہ لوگ کہتے ہیں کہ کعبہ نے زینت دی علی کو میری نظر میں شیعہ اسکول آف تھا بلکہ مسلم اسکول آف تھا شیعہ اور سنی مسلمان بھائی میں نے تشریف فرما ہے مسلم اسکول آف تھا یہ ہے کہ اگر علی کعبہ میں پیدا نہ ہوتے تب بھی علی ہوتے ذرا یہ جشن کو جشن سمجھ کے سنیے جتنا ذاکروں نے پڑھا ہے اتنا ہی میں میں 12 بجے سے آیا ہوں سب سے پہلے آیا ہوں سب سے آخر میں جاؤں تو یہ اعزاز جو اللہ سبحانہ وتعالی نے علی کو بخشا ہے اگر علی خانہ کعبہ میں پیدا نہ بھی ہوتے تب بھی علی ہوتے کوئی یہ نہ سمجھے کہ خانہ کعبہ میں آنے کی وجہ سے علی اپ گریڈ ہو گئے میں یہ کہوں گا علی کا احسان ہے کہ
कि अली के आने की वजह से काबा अपग्रेड हो गया। जो अली को मिला और याद रखिए ये एजाज मिला क्यों, हल जजाउल एहसान इल्ल एहसान, एहसान का मतलब होता है एहसान। कोई ये ना समझे कि ये इनिशिएटिव उधर से है, नहीं, इनिशिएटिव अबू तालिब से है। फरमाइएगा इसलिए कि 12 कमरे थे अब्दुल मुत्तलिब के घर के, 12 कमरे थे, उनमें से हुजूर की विलादत के लिए अल्लाह ने चुना अबू तालिब का कमरा। हुजूर की विलादत हुई अबू तालिब के हुजरे में, अबू तालिब के कमरे में, हालांकि 11 कमरे और भी थे। अब हल जजाउल एहसान इल्ल एहसान, अगर हमारा हबीब आया है तुम्हारे हुजरे में, अब तुम्हारा बेटा आएगा हमारे हुजरे में। नहीं मानते थे, अब सब मान रहे कि हम मानते हैं कि हुजूर की विलादत जो हुई वो हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के कमरे में हुई, अब मान रहे, पहले कह रहे थे नहीं मान रहे। अलबत्त अजीब बात ये है, हुजूर के बारे में इख्तलाफ होगा किसी फिरते को, अली के बारे में तो किसी को इख्तलाफ नहीं है। अली के बारे में मैंने कोई ऐसा इंसान नहीं देखा कि जिसने इनकार किया हो कि अली खाने काबा में पैदा नहीं हुए, और उसकी एक वजह भी है। एक हाफिज साहब है मेरे दोस्त भी है, आज इत्तेफाक से फोन के बाद भी आज वो आने वाले थे यहाँ पर, वो बहुत बड़े हाफिज हैं जो पहले कभी नहीं आए, तो एक वजह से आज नहीं आ सके, हो सकता है जिसने इमाम हुसैन में वो तशरीफ लाए। उन्होंने मुझे ये कहा कि डॉक्टर साहब अगर मैं अपने बुजुर्गों का जश्न विलादत मनाऊं तो आप मस्जिद में आएंगे, अगर मैं अल महदी में आ जाऊं आपके बुजुर्ग के जश्न विलादत में, मैंने कहा आप मनाएंगे ही नहीं। ये आज की बात है, मैंने कहा आप मनाएंगे ही नहीं, लेकिन वो क्यों, मैंने कहा ये तो एजाज है कि हम मना रहे हैं कि काबा में पैदा हुए, ईमान से बताएं आप क्या बताएंगे, मुतखाने में पैदा हुए, समझे तो सही आपने बना। ये आपके इमाम को अल्लाह ने इज्जत बख्शी है कि वो खाने काबा में पैदा हुए। और याद रखिए ये जो तौजीह मसाइल पड़ी है आयतुल्लाह उज़्मा हाफिज शेख बशीर हुसैन नजफी या आयतुल्लाह उज़्मा अवैस सिस्तानी या जितने भी कुम के मराज किराम, सब में ये लिखा है कि जब विलादत हो जाती है ना आम बशर तो उस जगह को पाक करना वाजिब है। मौलाना फरमा रहे उस वक्त तक वहां इबादत जायज नहीं जब तक तहारत का बंदोबस्त न किया जाए। अब जरा फर्क समझे उम्मत का और अली का, उम्मत जहां पैदा हो वहां इबादत हराम हो जाती है, अली जहां पैदा हो इबादत वाजिब हो जाती है।